1900 से लेकर 1970 तक मोटापे के ऊपर जितनी भी स्टडीज़ हुई वो सब गलत साबित हो गई। डॉक्टर जेसन फंग ने 2 किताबें लिखी, द डायबिटीज़ कोड एंड द ओबेसिटी कोड। इन 2 किताबों ने तहलका मचा दिया। इन 2 किताबों के अंदर उन्होंने जो चीज़ बताने की कोशिश की है उसने 1970 तक की तमाम जितनी भी स्टडीज़ थी उनको गलत साबित कर दिया है। 1970 तक ये चीज़ समझी जाती थी कि जितनी आप ज़्यादा कैलोरीज़ लेते हैं उतना ही ज़्यादा आप मोटापे का शिकार होते हैं, लिहाजा आप कैलोरीज़ जो है वो कम खाना शुरू कर दें, आप जो है वो कम मोटे होंगे। या दूसरी जो मिथ जो इस्तेमाल होती रही वो ये थी कि फ़ैट जो है वो ही फ़ैट का बायस बनता, कि जितना आप फ़ैट ऊपर से लेंगे उतना ही फ़ैट आपके जिस्म में स्टोर होगा। ये दूसरी बड़ी गलती थी। तो ये चीज़ें जो हैं ये 1970 तक तो ठीक थी, लेकिन 1970 के बाद इन सारी चीज़ों की कोई जगह नहीं बची। लेकिन आज भी हम इन्हीं गलतियों को दोहरा रहे हैं क्योंकि हमारे पास न्यू स्टडीज़ जो है वो मौजूद नहीं है। तो नई स्टडीज़ हमें क्या बता रही हैं कि किस तरह से हम मोटापे से बच सकते हैं, और अगर आप मोटे हो चुके हैं तो किस तरह से आप जल्दी से अपना वज़न कम कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे डॉक्टर जेसन फंग की थीरीज़ के बारे में और जानेंगे उन 5 तरीक़ों के बारे में कि अगर ये 5 काम आप कर लें तो आप अपना वज़न बग़ैर वर्जिश के कम कर सकते हैं। ये साइंटिफिक अप्रोच आपको बताने जा रहा हूँ, इसको ध्यान से सुन लें। बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ओवरलोड होने की वजह से इंसान परेशान हो जाता है कि किसकी बात सुने और किसकी बात ना सुने। तो उसके लिए मैं आपको एक कसौटी देना चाहता हूँ ताकि आप ख़ुद ये चीज़ वेरीफाई कर सकें और ख़ुद रिसर्च करके आप उसके बाद आप इसके ऊपर अमल करें। मैं ये नहीं चाहता कि आप मेरी बात सुनें और फिर आप उसको इग्नोर कर दें कि ये गलत है, इसके ऊपर कोई अहमियत नहीं है। मैं ये भी नहीं चाहता कि आप मेरी बात सुनें और उसके ऊपर अंधाधुंध अमल करना शुरू कर दें। मैं ये चाहता हूँ कि आप स्टूडेंट बने और स्टूडेंट बनकर रिसर्च करें, अपनी रिसर्च करें और देखें कि जो कुछ मैंने बताया है उसमें कितने फ़ीसद सच्चाई है। सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने अपने पेट की सफाई करनी है। अब आप ये कहेंगे कि पेट की सफाई का मोटापे से क्या ताल्लुक़ है। डॉक्टर नॉर्मन वॉकर ने बुक लिखी कॉलन हेल्थ। कॉलन हेल्थ में उन्होंने 20 साल रिसर्च की। रिसर्च करने के बाद उन्होंने एक छोटी सी किताब लिखी जिस किताब में उन्होंने ये बताया कि हमारी जो बड़ी आंत है इससे 300 बीमारियां जो है वो जन्म लेती हैं। यानी अगर आपकी बड़ी आंत साफ नहीं है तो 300 बीमारियां वहाँ से जन्म लेती हैं। डॉक्टर नॉर्मन वॉकर कहते हैं कि हो सकता है जो 1 साल पहले आपने खाया हो उसका भी कुछ कचरा, कुछ उसकी भी कुछ बाकियात जो है वो आपकी बड़ी आंत से चिपकी हुई हो। और ये बहुत केसेस में ऐसा होता है कि जो खाना आप अपने जिस्म के मुताबिक नहीं खाते तो वो जिस्म के अंदर जो है वो चिपक जाता है और फिर बीमारियों का बायस बनता है। यानी हमारा जिस्म जिस खाने के लिए नहीं बना, जब वो खाना आप इस्तेमाल करेंगे तो फिर जिस्म आपको परेशान करेगा। तो आपने जितने भी प्रोसेस्ड फूड और जंक फूड इस्तेमाल किया है वो आपकी बॉडी के लिए रेलेवेंट नहीं है। आपकी बॉडी उसको प्रोसेस नहीं कर पाती और फिर वो आपकी आंतों में चिपक जाता है जो आपकी बहुत सारी बीमारियों का बायस बनता है। 300 बीमारियां तो आपकी बड़ी आंत से शुरू हो जाती हैं। लेकिन आज हम बहुत जल्दी जो है वो बीमार हो जाते हैं और बहुत जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। आपने सुबह जल्दी उठना है, आपने 1.25 लीटर पानी लेना है, उसको हल्का सा गर्म कर लेना है और गर्म करने के बाद उसको चुस्कियां लेकर निहार मुंह पीना है। यानी एक एक घूंट आपने उसको पीना है ताकि आपके मुंह में जो सलाइवा बन रहा है, जो आपके मुंह में थूक मौजूद है, वो आपके पानी के साथ आपके मैदे में चली जाए। जब ये थूक आपके पानी के साथ आपके मैदे में जाएगी तो ये बहुत करिश्माती काम करती है। ये आपके मैदे की और आपकी आंत की बहुत अच्छे से सफाई करती है। उसके बाद आपने हल्की फुल्की थोड़ी सी स्ट्रेचिंग करनी है, थोड़ी सी हल्की फुल्की वॉक करनी है। उसके बाद आप वॉशरूम में जाएंगे तो आप देखेंगे कि किस तरह से आपकी सफाई होती है। तो ये काम आपने रोज़ाना करना है। डेली बेसिस पर आप ये काम करेंगे तो आपकी सफाई होना शुरू हो जाएगी। अगर आपकी सफाई होगी तो जो आप खाएंगे वो आपको लगेगा, जो आप खाएंगे वो आपका हज़म सही तरह से होगा और जब हज़म सही तरह से होगा तो खून सही तरह से बनेगा। खून सही बनेगा तो आपका जिस्म जो है वो एक्टिव और हेल्दी रहेगा। ये चीज़ हर बंदा जो है वो कर सकता है, क्योंकि अगर आप फिट रहना चाहते हैं, हेल्दी रहना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि आप अपना पेट साफ रखें। दूसरा काम आपने ये करना है कि जो गलत खुराक आज तक आप खाते आए हैं
وہ آپ نے بند کر دینی ہے۔ تو میں نے شروع میں بات کی تھی ڈاکٹر جیسن فنگ کی، تو ڈاکٹر جیسن فنگ کہتے ہیں کہ جو ہمارا موٹاپا ہے اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ انسولین کا بڑھنا ہے۔ جب انسولین ہمارے جسم میں بڑھتی ہے تو ہمارا جسم جو ہے اس کو زبردستی فیٹی ایسڈ میں کنورٹ کر دیتا ہے، یعنی جو آپ کھاتے ہیں اس کو فیٹی ایسڈ میں کنورٹ کرتا ہے، جس سے آپ موٹے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ انسولین کیوں بڑھتی ہے؟ یہ انسولین بڑھتی ہے آپ کی ہائی انٹیک آف کاربوہائیڈریٹس۔ جب آپ زیادہ کاربوہائیڈریٹس لیتے ہیں یا آپ بیڈ کاربوہائیڈریٹ لیتے ہیں تو آپ کا جسم جو ہے وہ زیادہ انسولین بناتا ہے۔ زیادہ انسولین کی وجہ سے آپ کا جسم جو ہے وہ زبردستی آپ کے سیلز میں جو ہے وہ شوگر ٹھوس دیتا ہے، جس سے آپ موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ دو نقصان اٹھاتے ہیں۔ پہلا نقصان یہ کہ آپ موٹے ہو جاتے ہیں، دوسرا نقصان آپ یہ اٹھاتے ہیں کہ آپ کو شوگر ہو جاتی ہے۔ تو ان دونوں چیزوں سے بچنے کے لیے آپ نے بیڈ کاربز اور ہائی کاربز جو ہیں ان کو آپ نے چھوڑ دینا ہے، بالکل سکپ کر دینا ہے، ختم کر دینا ہے۔ یعنی میدے والی چیزیں، پروسیسڈ فوڈز، جنک فوڈ، پاستا اور اس طرح جتنی بھی کاربوہائیڈریٹس ہیں وہ ساری آپ نے ختم کر دینی ہے، روک دینی ہے، اپنی جسم کو نہیں دینی، کیونکہ آپ کے جسم میں پہلے سے ہی بہت زیادہ کاربوہائیڈریٹ کی صورت میں فیٹ سٹور ہے۔ تو آپ اس کاربوہائیڈریٹ کو جب تک آپ اوپر سے بند نہیں کریں گے تب تک آپ اپنے اس پروسیجر کو ریورس نہیں کر سکتے۔ آپ نے اپنے جسم کو صحیح خوراک دینی ہے۔ صحیح خوراک میں آپ کے پاس آتے ہیں، آپ بادام دیں، اخروٹ دیں، ویجیٹیبلز اور فروٹس دیں، اور زیادہ مقدار جو ہے وہ پروٹین کی دیں۔ پروٹین میں آپ کی دالیں آتی ہیں، آپ کے انڈے آتے ہیں، اور آپ کا جتنی بھی فش ہے یا پھر آپ کا گوشت ہے، یہ ساری چیزیں آپ کی پروٹین میں آتی ہیں۔ فیٹ کی مقدار آپ نے بڑھانی ہے۔ فیٹ آپ کو انرجی کی صورت میں چاہیے، کیونکہ کاربوہائیڈریٹ آپ اگر نہیں ہوگا تو پھر فیٹ سے آپ کا جسم جو ہے وہ انرجی لے گا۔ فیٹس کہاں کہاں پر ہو سکتی ہے؟ فیٹس آپ کی ہوتی ہے ڈرائی فروٹس کے اندر، یا پھر آپ کی ہوتی ہے اولیو آئل کے اندر، سرسوں کا تیل ہے وہ آپ لے سکتے ہیں، دیسی گھی ہے وہ لے سکتے ہیں، یا پھر کوکونٹ آئل ہے یہ لے سکتے ہیں۔ تو یہ سارے جو تیل ہیں جو میں نے ابھی بتائے ہیں، ان کے 2 چمچ ڈیلی آپ کی خوراک کے اندر مطلب یہ شامل ہونی چاہیے۔ سبزی کی شکل میں لے رہے ہیں، چاہے آپ سلاد بنا کر اس کے اوپر جو ہے وہ ڈال کر لے رہے ہیں، جس طرح سے بھی آپ لینا چاہیں وہ آپ یہ 2 چمچ آپ نے روزانہ کے فیٹ کی صورت میں آپ نے لینے ہیں۔ یہ آپ کی جسم کے لیے ضروری ہے۔ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس کے ساتھ آپ نے ریفائنڈ آئل اور ریفائنڈ شوگر کو بھی چھوڑنا ہے۔ شوگر سے بنی ہوئی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو آپ نے چھوڑ دینا ہے۔ اس کے بعد جو ریفائنڈ آئل ہے جس میں ڈالڈا گھی ہے، اور جتنے بھی یہ ڈالڈا قسم کی ویجیٹیبل کوکنگ آئل آپ یوز کرتے ہیں، چاہے وہ گھی ہے چاہے وہ آئل ہے، وہ دونوں ریفائنڈ ہے۔ یہ جو ریفائنڈ آئل ہوتے ہیں یہ آپ کو ڈائبٹیز اور ویٹ گین کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ تو اگر آپ ویٹ لوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ ریفائنڈ آئل اور ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس اور ریفائنڈ شوگر کو فوراً چھوڑنا پڑے گا، اور اس طرح اس سے بننے والی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو چھوڑنا پڑے گا، تبھی آپ اپنا ویٹ جو ہے وہ لوز کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد چوتھا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے 30 منٹ کی واک کرنی ہے روزانہ۔ واک اس لیے نہیں کرنی کہ آپ کا ویٹ کم ہوگا، واک سے آپ کا ویٹ کم نہیں ہوتا، واک سے آپ کا میٹابولزم جو ہے وہ بہتر ہوتا ہے۔ میٹابولزم کیا ہوتا ہے کہ جو کچھ آپ نے کھایا ہے وہ جلدی ہضم ہو جائے، وہ جتنا جلدی ہضم ہوگا اتنا ہی آپ کی صحت کے لیے بہتر ہوگا۔ تو آپ واک جو ہے وہ لازمی 30 منٹ کی کریں۔ جتنی واک آپ کریں گے آپ کا کارٹیسول لیول کم ہوگا، کارٹیسول لیول کم ہونے سے آپ کا ڈپریشن کم ہوگا اور آپ بہتر فیل کریں گے۔ جتنا آپ بہتر فیل کریں گے اتنا ہی آپ کا جو میٹابولزم ہے وہ بہتر ہوگا، اور آپ کی خوراک جلدی ہضم ہوگی، اور جلدی آپ کا جسم جو ہے اس خوراک کو استعمال کر پائے گا۔ تو جتنا جلدی آپ کا جسم خوراک کو استعمال کر پائے گا اتنا ہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اس کے بعد اگلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ فاسٹنگ بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ نے اتنا زیادہ کاربوہائیڈریٹ استعمال کر لیا ہے کہ آپ کے جسم میں بہت زیادہ کاربوہائیڈریٹ جمع ہو چکا ہے۔ یعنی آپ کے جسم کو کاربوہائیڈریٹ کی اتنی ضرورت نہیں تھی جتنا آپ لے چکے ہیں، جو کہ آپ فیٹ کی شکل میں اکٹھا ہو چکا ہے۔ تو آپ نے ایک ہفتے میں کم سے کم 2 روزے رکھنے ہیں۔ 2 روزے کا مطلب یہ ہے کہ ایک روزہ 24 گھنٹے کا ہونا چاہیے، یعنی 24 گھنٹے میں صرف ایک بار آپ کھانا کھا سکتے ہیں، پانی آپ پی سکتے ہیں، پانی کی کوئی ممانعت نہیں ہے، پانی آپ جو ہے وہ روٹین میں پئیں، لیکن کھانا جو ہے وہ صرف آپ ایک کھائیں گے پورے 24 گھنٹے میں۔ یہ ہفتے میں آپ نے 2 روزے رکھنے ہیں، یہ بہت ضروری ہے۔ اگر آپ یہ کر لیں گے تو آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملیں گا، آپ حیران ہو جائیں گے کہ میرا جو ہے وہ ویٹ اتنا آسانی سے اور اتنا تیزی سے کیسے جو ہے وہ لوز ہو رہا ہے۔
5वां काम है आपकी अच्छी नींद। जब आपने सोना है 2 घंटे पहले मोबाइल बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि मोबाइल की जो लाइट है ये आपके ज़हन को मैसेज भेज देती है जिससे ये आपको जगा देती है, यानी कि आप ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और आपको सोने से रोकती है। तो 2 घंटे पहले अगर आप फ़ोन इस्तेमाल करना बंद कर दें सोने से तो ये आपके लिए बहुत बेहतर होगा, आपको अच्छी नींद आएगी। क्योंकि जब तक आप अच्छी नींद नहीं सोएंगे तब तक आपका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा। अगर मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा तो आपको डिप्रेशन होगा, और डिप्रेशन होगा तो आपका मेटाबॉलिज्म स्लो होगा, मेटाबॉलिज्म स्लो होगा तो आपके जिस्म से जो कुछ आपने खाया है वो सही तरह से जो है वो ब्लड में कन्वर्ट नहीं होगा, और उससे आपको जो है वो वेट गेन जो है वो होगा। बहुत सारी स्टडीज़ ने ये चीज़ वाज़े कर दी है, आपको भी इसके रिज़ल्ट मिल सकते हैं अगर आप इसके ऊपर जो है वो अच्छी तरह से अमल करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।